नाज़रीन इकराम, वेलकम बैक। कुलियात इकबाल पर मबनी किताब गर्दी के सिलसिले में इमराना कोमल आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन इकराम, वाज़ेह रहे कि हमने अपनी पहली वीडियो में इसकी पहली किस्त आपको सुनाई, पहली किस्त आपने देखी, मुलाहिज़ा फरमाई, और अब फिर कुलियात इकबाल की हम दूसरी किस्त के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। और माशाल्लाह से किताब जो है वो एक मुकम्मल समंदर है, और हम दूसरी के बाद एक और किस्त भी करेंगे, तो लिहाजा आपने हमारी तीनों किस्तें देखनी है और किताब गर्दी के साथ हमारे साथ आपने घूमना फिरना है और किताब की वर्क गर्दानी करनी है। ये वो किताब गर्दी है जो आपको एक कमरे में खड़े होकर या बैठकर अपने ज़ौक़ मुताला को मशहूर कौन बनाने के लिए आपने अपने आप को टाइम देना है, अपनी रूह को टाइम देना है, अपने जज्बात को टाइम देना है, और ऐसी किताब पढ़ के जिससे आपको तारीख़ भी मिले, फ़िक्र भी मिले, फ़िका भी मिले, और वो सब मिले जो इंसानी हकूक़, इंसान और इंसानियत के लिए बहुत ज़रूरी है। नाज़रीन कराम, कुलियात इकबाल की तरफ जब हम नज़र डालते हैं तो उसका फ्रंट देखते हैं, बहुत प्यारा बना हुआ है, जिसमें हमारे अल्लामा मोहम्मद इकबाल की फ़िक्र आमेज़ तस्वीर भी है कि जैसे कि लगता है कि वो सोचते हैं और उनको वो मार्फत आ रही है, उनको उन पर एक वजदानियत सी, उन पर एक ऐसा रिकत सी तारी हो रही है जो कि हमें बैक पेज के उनके बैक टाइटल पे लिखे हुए शेर से नुमाया है। नहीं तेरा नशे मन कसरे सुल्तानी के गुंबद पर, नहीं तेरा नशे मन कसरे सुल्तानी के गुंबद पर, तू शाहीन है, तू शाहीन है, बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर। नाज़रीन कराम, हज़रत अल्लामा मोहम्मद इकबाल का कोई शेर ऐसा नहीं जो कि हमने इकबाल डे पर अपनी तकरीरों की ज़ीनत ना बनाया हो, लेकिन इस किताब को देखने के बाद, वर्क गर्दानी करने के बाद मुझे ये लगता है कि हज़रत अल्लामा इकबाल पर जितना भी लिखा जा चुका है, जितना भी पढ़ा जा चुका है, जितना भी बोला जा चुका है, जितने भी थीसिस हो चुके हैं, जितने भी रिसर्च स्कॉलर्स आ चुके हैं, शायद कि उन्होंने अभी तक भी वो हक़ अदा नहीं किया। मैं वो हक़ अदा नहीं कर सकती, आप वो हक़ अदा नहीं कर सकते जो हमारी कौम पर उन्होंने एहसानात किए, हम उनको अपने अल्फाज के पैराए में ढाल ही नहीं सकते। तो बस आप पढ़ें, इकबाल को पढ़ें, इकबाल को पढ़ें। हम में वो शऊर भी नहीं है कि हम इकबाल को समझ सकें, लेकिन जब हम पढ़ेंगे तो हमारा कुछ ना कुछ तारें, कुछ ना कुछ ताल मेल और कुछ ना कुछ सोच के सिलसिले वो राह तो इख्तियार कर ही लेंगे जो हमें सितारों पे गुंबद, सितारों पे कमंद डालने की तरफ हमवार करती हो हमारी राहें। तो नाज़रीन कराम, कुलियात इकबाल में जो हिस्सा अव्वल है वो 1905 तक का डॉक्यूमेंटेशन है, उनको डॉक्यूमेंट किया गया है, और जिसमें हज़रत मोहम्मद अल्लामा इकबाल के हवाले से पेश लफ्ज़ भी हैं, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि मेरे लिए, आपके लिए, हम सब के लिए, या शायद आपके लिए नहीं तो मेरे लिए बिल्कुल ही नहीं है। हज़रत ये दिबाचा जो है ये शेख अब्दुल कादिर साहब हैं, बैरिस्टर एट लॉ, साबिक मुदीर मखज़न। उन्होंने लिखा है कि किसे खबर थी कि गालिब मरहूम के बाद हिंदुस्तान में फिर कोई ऐसा शख्स पैदा होगा जो उर्दू शायरी के जिस्म में एक नई रूह फूंक देगा, और जिसकी बदौलत गालिब का बेनज़ीर तख़य्युल और निराला अंदाज़ बयां फिर वजूद में आएंगे और वो उर्दू अदब के फ़रोग़ का बाइस होंगे। मगर ज़बान उर्दू की खुश इकबाली देखिए, ज़बान
اردو کی خوش اقبالی دیکھیے کہ اس زمانے میں اقبال سا شاعر اسے نصیب ہوا، جس کے کلام کا سکہ ہندوستان بھر کی اردو داں دنیا کے دلوں میں بیٹھا ہوا ہے، اور جس کی شہرت روم و ایران بلکہ فرنگستان تک پہنچ گیا۔ فرنگستان اور ناظرین، اس زمانے میں فرنگستان تک پہنچنا کوئی آسان کام نہیں تھا، اور آج بھی نہیں ہے، لیکن بات یہ ہے کہ اس زمانے میں فرنگستان میں ہمارے حضرت اقبال کے علم کے نور کے خزینے پہنچا کرتے تھے، اور آج ہم وہاں سیکھنے جاتے ہیں، اور بات یہی ہے کہ ہم اپنا سکھایا ہوا علم واپس لینے جاتے ہیں شاید۔ چلیں، بات تو ادھر ادھر چلی ہی جاتی ہے، لیکن ہم نے رہنا ہے اپنی کتاب پر۔ کہتے ہیں نا، اوے بچے ادھر ادھر نہ دیکھو، کتاب کی طرف توجہ دو، تو مجھے بھی کتاب کی طرف توجہ دینی ہوگی۔ شیخ عبد القادر آگے لکھتے ہیں، غالب اور اقبال میں بہت سی باتیں مشترک ہیں۔ اگر اس میں تناسخ کا قائل ہوتا تو ضرور کہتا کہ مرزا اسد اللہ خان غالب کو اردو اور فارسی کی شاعری سے جو عشق تھا، اس نے ان کی روح کو عدم میں جا کر بھی چین سے نہ لینے دیا، اور مجبور کیا کہ وہ پھر کسی جسد خاکی میں جلوہ افروز ہو کر شاعری کے چمن کی آبیاری کرے، اور اس نے پنجاب کے ایک گوشہ جسے سیالکوٹ کہتے ہیں میں دوبارہ جنم لیا اور علامہ اقبال کا نام پایا۔ بہت بڑی بات ہے۔ ناظرین کرام، جی تو چاہتا ہے کہ یہ والی جو پوری تحریر ہے یہ پوری کی پوری پڑھوں، لیکن یہ ہے کہ پھر تو مجھے کئی گھنٹوں کا اور کئی دنوں کا اور کئی صدیوں کا پروگرام کرنا پڑے گا، شاید پھر میں اس کی کتاب کا حق ادا کر سکوں۔ آخر میں وہ اردو شاعری کے حوالے سے لکھتے ہیں کہ آخر میں اردو شاعری کی طرف سے میں یہ درخواست قابل مصنف سے کرتا ہوں کہ وہ اپنے دل و دماغ سے اردو کو وہ حصہ دیں جس کی وہ مستحق اور محتاج ہے۔ ناظرین کرام، یہ تقریباً آج سے 25 سال پہلے بنوایا گیا نسخہ ہے۔ میں آپ کو اس کا سال اشاعت بتا دیتی ہوں۔ 2009 میں 2019 سے پورے 10 سال پہلے یہ شائع ہوا، اور تب سے لے کر اب تک اور اس سے بھی پہلے ہر کوئی اردو کو رائج کرنے کا، اردو کا حق ادا کرنے کی بات کرتا ہے، اور ہمیں اس کتاب میں بھی نظر آئی کہ اردو کو وہ حصہ دیں جس کی وہ مستحق اور محتاج ہے۔ خود انہوں نے غالب کی تعریف میں چند بند لکھے ہیں جن میں ایک شعر میں اردو کی حالت کا صحیح نقشہ کھینچا ہے۔ گیس ہوئے اردو ابھی منت پذیر شانہ ہے، گیس ہوئے اردو ابھی منت پذیر شانہ ہے، شمع یہ سودائی دل سوزیے پروانہ ہے۔ ہم ان کا یہ شعر پڑھ کر ان سے یہ کہتے ہیں کہ جس احساس نے یہ شعر ان سے نکلوایا تھا، اس سے کام لے کر اب پھر وہ کچھ عرصہ کے لیے گیس ہوئے اردو کے سنوارنے کی طرف متوجہ ہوں، اور ہمیں موقع دیں کہ ہم اس مجموعہ اردو جو اس کی قدر دیر کے بعد چھپا ہے، ایک دوسرے کلیات اردو کا پیش خیمہ سمجھیں۔ ناظرین کرام، اردو کوئی معمولی زبان نہیں ہے، اور اردو کوئی معمولی زبان نہیں ہے، اور اس کی غیر معمولی حقیقت کو ہمارے سامراج، اہل مغرب اور وہ لوگ بہت اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں، جو ہمارا شعور، ہمارا علم، ہمارے تخیل اور ہمارے خیالات کو نہ سمجھنے کے لیے اور ہمیں ایک محدود دائرے تک محدود رکھنے کے لیے ہمیں اردو سے نکال کر یا ہمیں اردو سے بے بہرا کر کر کچھ ایسی زبانوں سے، کچھ غیر زبانوں سے شناسا کر رہے ہیں، اور جن کا اوڑھنا بچھونا کسی اور زبان میں ہو سکتا ہے، شاید کہ وہ آنے والے دور کے چیلنجز سے نبرد آمیز ہو سکے، لیکن جو اردو کا بیان ہے، جو اردو کا حسن تخیل ہے، جو اردو کا حسن سوچ ہے، اور جو اردو کا حسن بیان ہے، وہ کسی اور میں نہیں ہو سکتا۔ ناظرین کرام، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ہم
علامہ اقبال کی ایک دو نظمیں پڑھ کے اس پروگرام کو تھوڑا سا بریک دیں گے اور اس کے بعد تیسری ویڈیو اپنی تیار کریں گے، اور کلیات اقبال سے بانگ درا کا ایک نظم جو ہے علامہ اقبال کی وہ اس میں شامل کی گئی ہے، اور جس میں ہے بچے کی دعا اور ماخوذ بچوں کے لیے۔ ناظرین کرام، یہ وہی دعا ہے جو میں اور آپ اسکول میں پڑھتے آ رہے ہیں، اور مجھے یہ پڑھنا بہت اچھا لگ رہا ہے۔ تو ناظرین کرام، کیا ہم اسی طریقے سے نہ پڑھیں جیسے ہم اسکول میں پڑھا کرتے تھے؟ میرا تو خیال ہے کہ ہم اسی طریقے سے پڑھیں۔ لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، زندگی شمع کی صورت، زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری، زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری، دور دنیا کا میرے دم سے اندھیرا ہو جائے، دور دنیا کا میرے دم سے اندھیرا ہو جائے، ہر جگہ میرے چمکنے سے اجالا ہو جائے، ہر جگہ میرے چمکنے سے اجالا ہو جائے، ہو میرے دم سے یوں ہی میرے وطن کی زینت، ہو میرے دم سے یوں ہی میرے وطن کی زینت، جس طرح پھول سے ہوتی ہے چمن کی زینت، جس طرح پھول سے ہوتی ہے چمن کی زینت، زندگی ہو میری پروان کی صورت یا رب، زندگی ہو میری پروان کی صورت یا رب، علم کی شمع سے ہو مجھ کو محبت یا رب، علم کی شمع سے ہو مجھ کو محبت یا رب، ہو میرا کام غریبوں کی حمایت کرنا، ہو میرا کام غریبوں کی حمایت کرنا، درد مندوں سے ضعیفوں سے محبت کرنا، درد مندوں سے ضعیفوں سے محبت کرنا، میرے اللہ، میرے اللہ، میرے اللہ، برائی سے بچانا مجھ
को मेरे अल्लाह बुराई से बचाना मुझको। नेक जो राह है उसी राह पे चलाना मुझको। लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी। जिंदगी शम्मा की सूरत हो खुदाया मेरी। आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन कराम, मुझे ये नज़म पढ़ के और उसी अंदाज से पढ़ के, जैसे कि जब मीना बाज़ार हुआ करता था और बहुत सारे स्टेज टेबलों और प्रोग्राम हुआ करते थे, और हम प्रोग्रामों में बैग पे जिस तरीके से नज़म पढ़ा करते थे, और फिर हमारे जो दूसरे साथी हैं वो एक एक करके आते थे। कोई शमा और परवाना बन जाता था, कोई जुगनू बन जाता था, कोई इल्म की शमा लेकर जब आते थे और टीचर बना हुआ होता था। मेरे आप यकीन करें कि मैं ज़बान से पढ़ रही थी, गुनगुना रही थी, उसी तरीके से पढ़ रही थी, लेकिन मेरी आंखों के सामने वही स्टेज था और वही बैग पे जिस तरीके से मैं नज़म पढ़ा करती थी वही मनाजिर थे। और यकीन करें कि मैं एक ही लम्हे में चौथी और पाँचवीं की वो तालबा अपने आप को महसूस करने लगी जो बैग पे नज़म पढ़ रही है इल्लामा इकबाल की, और फ्रंट पे जो है वो उसके साथी जो हैं वो उसको उसी तरीके से पेश कर रहे हैं जिस तरीके से हमारे टीचर्स हमें बताया करते थे। नाज़रीन, बहुत सारी चीज़ें अपनी अलमारियों में छुपी हुई जो हैं वो आँख मचोली हमारे साथ हर वक्त खेलने की कोशिश करती हैं हमारी तवज्जो हासिल करने के लिए, कि काश के हम उनको हाथ लगाएं, उनको पढ़ें। और मैं ये समझती हूँ कि इससे बड़ा तोहफ़ा और इससे बड़ी हसीन सातें कोई नहीं है जब हम अपने बचपन में चले जाएं और जब हम बच्चों की तरह सोचें, बच्चों की तरह गुनगुनाएं और एक लम्हे के लिए सोचें कि यहाँ मैं हूँ, यहाँ मेरा दिल है, यहाँ मैं अपनी रूह के लिए भी कुछ कर रही हूँ। खुदारा अपने लिए 1 घंटा निकालें और पढ़ा करें, अपने बच्चों को पढ़ने की तरगीब दिया करें, और यही वाला 1 घंटा जो है वो आपके अगले दिन के 23 घंटों को इस तरीके से तरोताज़ा बनाएंगे जैसे कि आपको इस 1 घंटे की तलाश होगी कि आज मैं जल्दी जल्दी अपना काम मुकम्मल कर लूँ, कहीं ऐसा ना हो कि जो किताब वाला टाइम है वो किसी और काम के करने में गुजर जाए। नाज़रीन कराम, इस किताब की जो किताब गर्दी है वो जारी रहेगी। मिलते हैं आपसे ब्रेक के बाद, और हमारे साथ ही रहिएगा। हमारी वीडियो लाइक करेंगे, हमें कमेंट करेंगे, हमें बहुत अच्छा लगेगा। बंजारन टीवी के साथ रहिए और हमें अपने कमेंट से नवाजिए। मिलते हैं ब्रेक के बाद। अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।